बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। मदनी कायदा सबक नंबर 14। इसके अंदर नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। 2 कायदे इज़हार और इख्फा की मुकम्मल वीडियो यूट्यूब पर मौजूद है। इदगाम और इकलाब का सबक हमारा जारी है और आज हम फ़कत इकलाब के बारे में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। इदगाम की वीडियो भी यूट्यूब पर मौजूद है। आइए बिला तख़ीर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए तारीफ जानते हैं। इकलाब का माना होता है बदलना, ये है लुग़वी माना। तो इस्तिलाह तजवीद में एक हर्फ को दूसरे हर्फ से बदलने को इकलाब कहते हैं। और इकलाब का जो कायदा है, नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हर्फ़े बा आ जाए तो नून साकिन और तनवीन को मीम से बदल कर इख्फा करके पढ़ेंगे। जैसे मिम बादी हिल्लुम बिहाज़ा। आइए अब बिला तख़ीर सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिम बादी, यहाँ पर नून साकिन के बाद बा आ रहा है। नून साकिन के बाद बा आ रहा है तो इकलाब का जो कायदा है ज़हन में बिठाएं। नून साकिन या तनवीन के बाद हरफ़े बा आ जाए तो इकलाब होगा, यानी नून साकिन और तनवीन को मीम से बदल कर इख्फा करके पढ़ेंगे, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। मीम नून ज़ेर मिन बा ऐन ज़बर बा मिम बा दाल ज़ेर दी मिम बादी। मिम बक़लिहा नून साकिन के बाद बा है, इकलाब होगा, इख्फा करके पढ़ेंगे। मीम नून ज़ेर मिन बा क़ाफ ज़बर बक़ मिम बक़ लाम ज़ेर ली मिम बक़ली हा अलिफ ज़बर हा मिम बक़लिहा। यहाँ पर इकलाब हो रहा है और क़ाफ में कलकला होगा। अम बिहुम हमजा नून ज़बर अन बा हमजा ज़ेर बी अम बी हा मीम पेश हुम अम बिहुम। यहाँ पर इकलाब हो रहा है, इख्फा करेंगे यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। लयुम बगन्ना, यहाँ पर नून साकिन के बाद बार है, इकलाब होगा, इख्फा करेंगे यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। लाम ज़बर ला या नून पेश युन लायुन बा ज़बर बा लयुम बा ज़ाल नून ज़बर ज़न नून ज़बर ना लयुम बगन्ना। यहाँ पर इकलाब होगा। क़ौलम बलीग़न क़ाफ वाव ज़बर क़ौ लाम दो ज़बर लन क़ौलन बा ज़बर बा लाम या ज़ेर ली बली गैन दो ज़बर गन बलीगन क़ौलम बलीगन। इकलाब हो रहा है 2 ज़बर की तनवीन के बाद बा हरफे इकलाब में से आ रहा है तो यहाँ पे इख्फा करें यानी गुन्ना करके पढ़े। खबीरम बसीरन। यहाँ पर 2 ज़बर की तनवीन के बाद बा है, इकलाब होगा यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। खा ज़बर खा बा या ज़ेर बी खबी रा 2 ज़बरन खबीरन बा ज़बर बा स्वाद या ज़ेर सी बसी रा 2 ज़बरन बसीरन खबीरम बसीरन। जन्नतिम बिरबवतिन जीम नून ज़बर जन नून ज़बर ना जन्ना
تا دو زیر تین جنتن با زیر بی را با زبر رب بی رب واو زبر وا بی رب وا تا دو زیر تین بی رب وطن جنتن بی رب وطن. یہاں پر اقلاب ہو رہا ہے، نون دو زیر کی تنوین کے بعد با ہے، یہاں پہ اخفا کریں یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. کرام بررۃ کرام بررۃ دو زیر کی تنوین کے بعد بار ہے، یہاں پر اقلاب ہوگا یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. کاف زے کی را الف زبر را میم دو زیر من کرامن با زبر با را زبر برا را زبر برا تا دو زیر تن بررتن کرام بررتن. یہاں پر اقلاب ہو رہا ہے، اخفا کریں یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. بس یہ قاعدہ یاد رکھ لیں کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو اقلاب ہوگا یعنی نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر اخفا کریں یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. حلم بہذا حلم بہذا دو پیش کی تنوین کے بعد بار ہے، یہاں پر اقلاب ہوگا یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. ہا لام زیر حل لام دو پیش لن حلن با زیر بی ہا کھڑا زبر ہا بیہا ذال الف زبر ذا بہذا حلم بہذا. صم بکم صم بکم دو پیش کی تنوین کے بعد بار ہے، اقلاب کریں گے یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. صاد میم پیش سم میم دو پیش من سمن با کاف پیش بک میم دو پیش من بکمن سمم بکمن. آئیے دہرائی کرتے ہیں. مم بعدی اقلاب ہو رہا ہے، مم بقلہا اقلاب ہو رہا ہے. ام بہم اقلاب ہو رہا ہے. لینبغن اقلاب ہو رہا ہے. قولا بلیغا اقلاب ہو رہا ہے. خبیرا بصیرا اقلاب ہو رہا ہے. جنت بربوۃ اقلاب ہو رہا ہے. کرام بررۃ اقلاب ہو رہا ہے. حل بہذا اقلاب ہو رہا ہے. صم بکمن اقلاب ہو رہا ہے. آخر میں اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں جو ہماری ویڈیو کو لائک کرے، کمنٹ دے اور شیئر کرے، اور جو نئے ہیں ہمارا چینل سبسکرائب کرے. یا اللہ ان کے والدین پر اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرما، کورونا وائرس اور ہر وائرس سے مسلمانوں کی حفاظت فرما. وما علینا الا البلاغ المبین.